मर्दों के बराबर, मर्दों के बराबर, मर्दों के बराबर। क्या मर्दों के बराबर? आप बुर्का पहने हुए औरतों ने भी मेरे पे तनकीद की। मर्दों की बराबरी करनी है तो गटर भी साफ करो। सोशल मीडिया पे, गूगल पे कोई एक औरत ऐसी दिखा दें जो गटर में उतरी हो और सर से लेकर पाँव तक गंदगी में जो है ना वो हो, और उसने जहरीली बदबू सूंघ के किसी की जान बचाई हो। अपना खाना खुद गर्म करो। इस बगैरती में मैं बिल्कुल भी इनका साथ नहीं दूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। सोशल मीडिया पर एक लड़की बहुत ज़्यादा वायरल है जो मर्दों के हक़ में सामने आ गई है। उसने बैनर उठाए और मर्द मार्च किया, और जो मर्द मार्च में जो एक पेज था उसके ऊपर लिखा था मर्दों की बराबरी करनी है तो गटर भी साफ़ करो। उसके बाद लिखा था अपने जहेज़ के लिए खुद कमाओ, भाइयों की जवानी बर्बाद मत करो। और इसके बाद जो तीसरा जो पेज था उसके ऊपर लिखा था फंक्शन पे मर्दों को भी हर बार ब्रांडेड कपड़े लेकर दो। तो ये जो सारी जो पिक्चर्स थी ये सोशल मीडिया पर आग की तरह वायरल हो गई, और आज हम उनके पास मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि आज 8 मार्च को औरत मार्च 2 बजे निकाला जा रहा है, लेकिन जो ये खतून है वजदान राव, ये मर्दों के हक़ में सामने आई है। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लड़की हो के मर्दों के हक़ में सामने आई है, क्या वजह है? क्योंकि सबसे पहले मेरा जब मैं इस दुनिया में आई थी, माँ के बाद मेरा जिस मर्द से पाला पड़ा वो मेरा बाप था, और उसके बाद मर्दों से पाला पड़ा वो मेरे भाई थे जिन्होंने मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया। कभी मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी। तो मैं कभी मर्दों के ख़िलाफ़ नहीं उठ सकती, मैं उन्हें जिनसी दरिंदा नहीं कह सकती, और उनके ख़िलाफ़ मैं उठ के कहूँगी मुझे उनसे आज़ादी चाहिए। नहीं, मुझे उनकी कहते हैं छाया में रहना है, उनसे उनके तहफ़्फ़ुज़ में ही रहना है। क्या एतराज़ात हैं आपको उनसे? जो उनके नारे हैं, जो उनके प्ले कार्ड्स होते हैं, जो उनके ऊपर लिखा होता है कि हमें अपने कपड़े अपनी मर्ज़ी के पहनने की इजाज़त दी जाए, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, इस तरह की जो बातें वहाँ पे की जाती हैं, तो उनसे एतराज़ात हैं? नहीं, देखें, अब वो कहते हैं ना, बिल्कुल उतार के अगर आप चल जाओ और कहो कि आपके सब बहन भाई भी चुप रहें और माशरा भी चुप रहे, तो ये तो गलत बात है ना। आपको ख़ुद को पता चलना चाहिए कि जी आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो। गलत और अच्छे की तमीज़ तो आपको ख़ुद को होनी चाहिए। तनकीद मिली होगी आपको औरतों की तरफ से, उन औरतों की तरफ से जो फेमिनिज़्म को प्रमोट करती हैं और जो औरत मार्च निकाल रही हैं और जो इस तरह के नारे लेकर सामने आती हैं कि अपना बिस्तरा खुद गर्म करो, अपना खाना खुद गर्म करो, तो उनकी तरफ से तनकीद का सामना तो करना पड़ा होगा? बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा, और मैं हैरान रह गई कि मतलब कि वो औरतें जो मेरी माँ की उम्र के बराबर थी, बजाय कि वो मुझे अपनी बेटी समझ के सपोर्ट करती, उन्होंने एकदम से एक नामुनासिब अल्फाज यूज़ करना शुरू कर दिए, तनकीद शुरू कर दी मुझ पे कि ये क्या कर रही है। और मतलब वो बुर्का पहने हुए औरतों ने भी मेरे पे तनकीद की, बहुत ज़्यादा ही तनकीद की। और लेकिन मर्दों की एक बहुत बड़ी तादाद जो थी वो मेरे साथ उठी, और मुझे कल से बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, स्क्रीनशॉट्स मौसूल हो रहे हैं सोशल मीडिया पे, हर प्लेटफॉर्म पे तकरीबन, फेसबुक पे, ट्विटर पे, टिकटॉक पे, इंस्टा पे, व्हाट्सएप स्टेटस लग रहे हैं, ग्रुप्स में शेयर हो रही है। तो मर्द बहुत ज़्यादा खुश थे। ये इनकी दिली आवाज़ थी जो पहली बार कोई औरत जो है उन माशरे के सामने लेके आई है, तो इस चीज़ से मर्द बहुत ज़्यादा खुश हुए। जो प्ले कार्ड था आपका सबसे पहला कि मर्दों की बराबरी करनी है तो गटर भी साफ़ करो, ये क्या सोच के आपने लिखा? तो मैं यही सोच रही हूँ, मर्दों के बराबर, मर्दों के बराबर, मर्दों के बराबर। क्या मर्दों के बराबर? आपका मर्द आपका हाथ पकड़ कर आपको बराबर लेके चलता है, क्या ये कम है? जब आप स्कूल जाते, आपका बाप आपको स्कूल छोड़ने जाता है, जब आप छोटे होते हो तो आप अपने भाई के साथ बराबर जाते हो। आपको हर चीज़ खाने में, हर चीज़ में आपको किस चीज़ की बराबरी चाहिए? आप वो कहते हैं ना, साइकिल से लेके जहाज़ चला रहे हो, हर पोस्ट पे बैठे हो, तो फिर आपको किस चीज़ की बराबरी चाहिए? अगर आपको बहुत ज़्यादा बराबरी चाहिए ना, बहुत से काम होते हैं मर्दों पे छोड़ देते हैं, भारी काम है ये मर्द करेगा, हमारे घर के भारी सोफ़े हैं, फ्रिज है, या कोई भी चीज़ उठानी है वो मर्द उठाएगा। तो अगर आपने बराबरी करनी है तो फिर करो। तो फिर ये मर्दों की बराबरी करनी है तो गटर भी साफ़ करो। जब ये मैंने पोस्ट लगाई तो हमारे कुछ जो सोशल मीडिया पे लोग थे वो उठ खड़े हुए कि जी औरतें भी तो गटर साफ़ करती हैं। गटर से मुराद कमोड या फ्लश है। फ्लश और कमोड और गटर में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जब हम वॉशरूम में जाते हैं तो हम अपनी नाक बंद नहीं करते, लेकिन जब हम किसी गटर के पास से गुजरते हैं तो हम अपनी नाक बंद करते हैं। मुझे सोशल मीडिया पे, गूगल पे कोई एक औरत ऐसी दिखा दें जो गटर में उतरी हो और सर से लेकर पाँव तक गंदगी में जो है ना वो हो, और उसने जहरीली बदबू सूंघ के किसी की जान बचाई हो। कभी भी आज तक मैंने कोई औरत ऐसी नहीं देखी है। अपने जहेज के लिए खुद कमाओ, भाइयों की जवानी बर्बाद मत करो, ये क्या सोचा? यही है कि जब हमारा जब बेटी और बेटा
دونوں ایک ساتھ پل کر جوان ہوتے ہیں تو بیٹی کی شادی کی فکر ہمیں سب سے پہلے پڑ جاتی ہے کہ بیٹی کی شادی کرنی ہے, بیٹی جوان ہو رہی ہے, بیٹی کی عمر گزر رہی ہے, لیکن کسی کو کبھی پرواہ نہیں ہوتی کہ بیٹے کی عمر بھی نکل رہی ہے. ان کو کمانے کے لیے یا تو باہر بھیج دیا جاتا ہے یا یہیں پہ رکھ کر ان کو جو ہے 3-4 بہنوں کی ذمہ داری ان کے سر پہ ڈال دی جاتی ہے. اس کی جذبات کی اور اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہوتی کہ اس کی عمر بھی گزر رہی ہے, اس کے دل پہ بھی کیا گزرے گی کہ جب وہ دوسروں کو دیکھ رہا ہوگا کپل میں. ہاں, بیٹی کے بارے میں یہ سوچا جاتا ہے کہ اگر بیٹے کی شادی کر دی, وہ اپنی بیوی کے ساتھ ہنس کے بات کرے گا تو بیٹی جو ہے نا اس کے دل پہ کیا گزرے گی, وہ دکھی ہو جائے گی یہ وہ. لیکن بیٹوں کے بارے میں اس طرح نہیں سوچا جاتا. تو عورتوں کو میں نے بہت سی عورتوں کو دیکھا ہے, اگر آگے لڑکا انکار کر بھی رہا ہو کہ مجھے جہیز نہیں چاہیے تو وہ لڑکیاں رشتے سے انکار کر دیتی ہیں کہ نہیں ہماری ناک کٹ جائے گی. تو اگر آپ لوگوں کو جہیز لینے کا اتنا زیادہ شوق ہے تو جب پڑھتی ہو نا, بھائی نے بھی جاب کرنی ہے نا, تو 4 سال جاب کر کے اپنے لیے جہیز خود کماؤ, ٹھیک ہے, اپنا جہیز خود بناؤ, جو دل کرتا ہے اپنی پسند کی چیزیں آگے لے کے جاؤ. اچھا, فنکشن پہ مردوں کو بھی برانڈڈ کپڑے پہننے کا حق دو. یہ ایک ایسی چیز تھی کہ ہمارے مرد جو ہوتے ہیں نا وہ بہت ہی معصوم اور مسکین بن جاتے ہیں جب شاپنگ کی بات آتی ہے, اور وہ کبھی بھی اپنے دل کی بات نہیں بتائیں گے کہ مجھے یہ چیز پسند ہے, کبھی بھی نہیں بولیں گے. وہ یہ کہتے ہیں یار میرے پاس گھر میں کپڑے پڑے ہیں, تاکہ چاہے وہ گھسی جینز ہے یا کوئی شرٹ ہے, چاہے وہ 1 بار پہنی ہے یا 10 بار پہنی ہے, چپل بھی گھسی سی پہن لیں گے, لیکن اپنی عورت, میں خود ایک عورت ہوں, میں ایک ڈریس جو پہن لیتی ہوں ایک فنکشن پہ, میں وہ دوبارہ نہیں پہن سکتی. تو مردوں کی برابری کرنی ہے تو پھر آپ اپنے لیے جو اگر 8-10 ہزار کا جوڑا خریدتے ہو تو مردوں کو بھی دو, ان سے برابری کرو. 5,000 کا خود خریدو اور 5,000 کا اپنے مردوں کو دو. تو اس جو کمپین آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر چلائی ہے, مرد مارچ آپ نے کر لیا اور لوگوں نے اس کو بڑا پسند کیا, آپ کے گھر والوں نے پسند کیا؟ ہاں, میری فیملی کی طرف سے مجھے کمپلیٹ سپورٹ ہے, جس کی وجہ سے میں سوشل میڈیا پہ اکثر خبروں میں رہتی ہوں. انہیں میری ہر ایکٹیویٹی کا پتہ ہوتا ہے, اور الحمدللہ کبھی میں نے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھایا کہ ان کا سر شرمندگی سے جھکے. صبح لوڈ والی ہے, آپ نے اس کا کاروبار بھی بند کروایا, مردوں سے لوڈ کھانا بند کرو, یہ بھی آپ نے پلے کارڈ اٹھایا ہوا ہے. جی بالکل, اگر مردوں کی برابری کرنی ہے نا تو ان سے لوڈ کھانے کی بجائے ان کو لوڈ دیا بھی کرو. آپ لوڈ ہمیشہ مانگتی ہے, ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ تو یہ عام ہے کہ تھوڑی سی بات ہوگی, جی میرا نیٹ پیکج ختم ہو گیا ہے, میں بات نہیں کر سکتی, یہ وہ, اس بہانے سے لوڈ لیا جاتا ہے. تو آج تک کوئی عورت ایسے سامنے ہے جس نے مرد کو بھی لوڈ کھلایا, یا کوئی ایسا مرد کہ ہاں میں نے عورت سے لوڈ کھایا ہے. صرف یہ مردوں کے حق میں نہیں ہے, یہ عورتوں کے بھی ان جائز حقوق کے حق میں ہیں کہ جو ہمارے معاشرے میں عورتوں کو نہیں دیے جاتے. جیسے جو جائیداد ہے اس کا جو شریعت میں حق ہے, وہ بہنوں کو جائیداد دینی چاہیے, لیکن لوگ نہیں دیتے, وہ اپنی بہنوں کے انگوٹھے لگوا لیتے ہیں. تو انہوں نے عورتوں کے حق میں بھی یہ پلے کارڈ اٹھایا, بہنوں سے جائیداد پہ انگوٹھے لگوانا بند کرو. یہ وہ پلے کارڈ ہے کہ جو آپ کو عورت مارچ میں دیکھنے کو نہیں ملے گا, وہاں پہ آپ کو فحاش نعرے ملیں گے, لیکن انہوں نے مرد مارچ کے ساتھ ساتھ یہ پلے کارڈ بھی اٹھایا جو واقعی عورت کے حقوق ہیں. یہ آپ نے کیوں اٹھایا؟ دیکھیے میرے لیے مرد اور عورت برابر ہیں. میں یہ کہوں کہ میں صرف مردوں کے ساتھ ہوں نہیں, میں دنیا میں آتے ساتھ ہی میرا جس عورت سے پالا پڑا وہ میری ماں ہے, میری بہن ہے, جس کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں. تو میرے لیے وہ دونوں اہم ہیں, اور اس کے علاوہ جتنی بھی دنیا کی عورتیں وہ سب میرے لیے اہم ہیں. مجھے اچھا لگتا ہے, پورے اعتماد عورتیں جو ہوتی ہیں وہ اچھی لگتی ہیں. میں چاہتی ہوں کہ عورتوں کو اپنے حقوق کا پتہ ہو, ان میں شعور ہو, انہیں پتہ ہو کہ اچھی تعلیم ان کا حق ہے, پسند کی شادی ان کا حق ہے, اور جائیداد میں اگر وہ حصہ لینا چاہتی ہیں تو وہ بھی ان کا کمپلیٹ حق ہے. ان کو قانونی جتنے بھی مسائل ہیں, حقوق ہیں, ان کو پتہ ہونا چاہیے. ان باتوں پہ اگر وہ آواز اٹھائیں تو میں عورتوں کے ساتھ ہوں. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ اپنا کھانا خود گرم کرو تو اس بغیرتی میں بالکل بھی ان کا ساتھ نہیں دوں گی. میرا بھائی, میرا باپ اگر کما کے باہر سے آتا ہے تو میں ان کے لیے کھانا گرم نہیں کروں گی, بلکہ میں ان کو تازہ کھانا بنا کے دوں گی. جی, وجدان ہمارے ساتھ موجود تھی جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں. انہوں نے مردوں کے حق میں بات کی, لیکن عورتوں کے بھی وہ جائز حقوق کے حق میں بات کی کہ جن کے بارے میں بات کرنی چاہیے. لیکن عورت مارچ میں کیا ہوتا ہے آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.